बहू कहाँ मर गई? अंदर से आवाज़। जिंदा हूँ माँ जी। तो फिर मेरी चाय क्यों अभी तक नहीं आई? कब से पूजा करके बैठी हूँ। ला रही हूँ माँ जी। बहू चाय के साथ भजिया भी ले आई। सास ने कहा, तेल का खिलाकर क्या मारोगी? बहू ने कहा, ठीक है माँ जी, ले जाती हूँ। सास ने कहा, रहने दो, अब बना दिया है तो खा लेती हूँ। सास ने भजिया उठाई और कहा, कितनी गंदी भजिया बनाई है तुमने। बहू, माँ जी मुझे कपड़े धोने हैं, मैं जाती हूँ। बहू दरवाजे के पास छिपकर खड़ी हो गई। सास भजिया पर टूट पड़ी और पूरी भजिया खत्म कर दी। बहू मुस्कुराई और काम पर लग गई। दोपहर के खाने का वक्त हुआ। सास ने फिर आवाज़ लगाई, कुछ खाने को मिलेगा? बहू ने आवाज़ नहीं दी। सास फिर चिल्लाई, भूखे मारोगी क्या? बहू आई सामने, खिचड़ी रख दी। सास ने गुस्से से, ये क्या है? मुझे इसे नहीं खाना, इसे ले जाओ। बहू ने कहा, आपको डॉक्टर ने दिन में खिचड़ी खाने को कहा है, खाना तो पड़ेगा ही। सास मुंह बनाते हुए, हाँ तू मेरी माँ बन जा। बहू फिर मुस्कुराई और चली गई। आज इनके घर पूजा थी। बहू सुबह 4 बजे से उठ गई। पहले स्नान किया, फिर फूल लाई, माला बनाई, रसोई साफ की, पकवान और भोज बनाया। सुबह के 10 बज गए। अब सास भी उठ चुकी थी। बहू अब पंडित जी के साथ भगवान के वस्त्र तैयार कर रही थी। आज ऑफिस की छुट्टी भी थी। उनके पति भी घर पर थे। पूजा शुरू हुई। सास चिल्लाती, बहू ये नहीं है, वो नहीं है। बहू दौड़ी दौड़ी आती और सब करती। अब दोपहर के 3 बज गए थे। आरती की तैयारी चल रही थी। पंडित जी ने सबको आरती के लिए बुलाया और सबके हाथों में थाली दी। जैसे ही बहू ने थाली पकड़ी, थाली हाथों से गिर पड़ी। शायद भोज बनाते हुए बहू के हाथों में तेल लगा था, जिससे वो पोंछना भूल गई थी। सारे लोग तरह तरह की बातें करने लगे। कैसी बहू है, कुछ नहीं आता, एक काम भी ठीक से नहीं कर सकती, न जाने कैसी बहू उठा लाए, एक आरती की थाली भी संभाल नहीं सकती। उसके पति भी गुस्सा हो गए, पर सास चुप रही, कुछ नहीं कहा, बस यही बोल के छोड़ दिया, सीख रही है, सब सीख जाएगी धीरे धीरे। अब सबको खाना परोसा जाने लगा। बहू दौड़ दौड़ के खाना देती, फिर पानी लाती। करीब 60-70 लोग हो गए थे। इधर 2 नौकर और बहू अकेली। फिर भी वहाँ सारा काम बहुत ही अच्छी तरीके से करती। अब उसकी सास, कुछ आस पड़ोस के लोग खाने पर बैठे। बहू ने खाना परोसना शुरू किया। सबको खाना दे दिया गया। जैसे ही पहला निवाला सास ने खाया, तुमने नमक ठीक नहीं डाला क्या? एक काम ठीक से नहीं करती, पता नहीं मेरे बाद कैसे ये घर संभालेगी। आस पड़ोस वालों को तो जानते ही हो ना साहब, वो बस बहाना ढूंढते हैं नुक्स निकालने का। फिर वो सब शुरू हो गए, ऐसा खाना है, ऐसी बहू है, ये तो वगैरह वगैरह। दिन का खाना हो चुका था। अब बहू बर्तन साफ करने नौकरों के साथ लग गई। रात में जगराता का कार्यक्रम रखा गया था। बहू ने भी 1-2 गीत गाने के लिए स्टेज पर चढ़ी। सास जोर से चिल्लाई, मेरी नाक मत कटा देना, गाना नहीं आता तो मत गा, वापस आ जा। बहू मुस्कुराई और गाने लगी। सब ने उसके गाने की तारीफ की, पर सास मुंह फुलाते हुए बोली, इससे अच्छा तो मैं गाती थी जवानी में, तुझे तो कुछ भी नहीं आता। बहू मुस्कुराई और चली गई। अब रात का खाना खिलाया जा रहा था। उसके पति के ऑफिस के दोस्त साइड में ही ड्रिंक करने लगे। उसका पति चिल्लाता, थोड़ा बर्फ लाओ, तो सास चिल्लाती, यहाँ दाल नहीं है। फिर चिल्लाता, कोल्ड ड्रिंक नहीं है, पापड़ ले आओ। इधर उधर, आखिरी में उसके पति की शराब गिर पड़ी। उसके एक दोस्त पर और बोतल टूट गई। पति गुस्से में 2 झापड़ अपनी पत्नी को लगाते हुए कहा, जाहिल कहीं की, देख कर नहीं कर सकती, तुझे इतना भी काम नहीं आता। सारे लोग देखने लगे। उसकी पत्नी रोते हुए कमरे की तरफ दौड़ी। फिर उसके दोस्तों ने कहा, क्या यार, पूरा मूड खराब कर दिया, यहाँ नहीं बुलाया होता, हम कहीं और पार्टी कर लेते। कैसी अनपढ़ गंवार बीबी ला रखी है तूने, उसे तो मेहमानों की इज्जत और काम करना तक नहीं आता। तुमने तो हमारी बेइज्जती कर दी। अब आस पड़ोस की औरतों को और बहाना मिल गया था। वो कहने लगी, देखो क्या कर दिया तुम्हारी बहू ने, कोई काम की नहीं है। मैं तो कहती हूँ अपने बेटे की दूसरी शादी करा दो, छुटकारा पाओ इस गंवार से। सास उठी और अपने बेटे के पास जाकर उसे थप्पड़ मारा और कहा, अरे नालायक, तुमने मेरी बहू को मारा, तेरी हिम्मत कैसे हुई, तेरी टांग तोड़ दूंगी।
اس کے بیٹے دوست کچھ کہنے ہی والے تھے کہ اس کی ماں نے گھورتے ہوئے کہا، چپ، بالکل چپ، یہاں دارو پینے آئے ہو، جبکہ پتہ ہے آج پوجا ہے اور تمہیں پارٹی کرنی ہے۔ کیسے سنسکار دیے ہیں تمہارے ماتا پتا نے؟ اور کس نے میری بہو کو جاہل بولا؟ ذرا ادھر آؤ، چپل سے ماروں گی اگر میری بہو کو کسی نے شبد بھی کہا تو۔ ارے پاپی، تو نے اس لڑکی کو بس اس لیے مارا کہ تیری شراب ٹوٹ گئی۔ پاپی، وہ بچی صبح 4 بجے سے اٹھی ہے، گھر کا سارا کام کر رہی ہے، نہ صبح سے ناشتہ کیا ہے، نہ دن کا کھانا کھایا ہے، پھر بھی ہنستے ہوئے سب کی باتیں سنتے ہوئے، تانے سنتے ہوئے گھر کے کام میں لگی رہی۔ تیرے یار دوستوں کو وہ اچھی نہیں لگی، جوتے سے ماروں گی تیرے دوستوں کو جو کبھی انہوں نے ایسا کہا۔ اس کے یار دوست چپکے سے کھسک لیے۔ اب ساس بہو کے کمرے میں گئی اور بہو کا ہاتھ پکڑ کر باہر لائی۔ سب کے سامنے کہنے لگی، کس نے کہا تھا اپنی بہو کو گھر سے نکال کے دوسری بہو لے آنا؟ ذرا سامنے آؤ۔ کوئی سامنے نہیں آیا۔ پھر ساس نے کہا، تم جانتے بھی کیا ہو اس لڑکی کے بارے میں؟ یہ میری ماں بھی ہے، بیٹی بھی ہے۔ ماں اس لیے مجھے غلط کام کرنے پر ڈانٹتی ہے، اور بیٹی اس لیے کبھی کبھی میری دل کی بھاونائیں سمجھ جاتی ہے، میری دن رات سیوا کرتی ہے، میرے 1000 تانے سنتی ہے، پر ایک شبد بھی نہیں غلط کہتی، نہ سامنے نہ پیٹھ پیچھے۔ اور تم کہتے ہو دوسری بہو لے آؤں؟ یاد ہے نا چھٹکی کی دادی، اپنی بہو کی کرتوت؟ ساس نے غصے میں پڑوس کی مہیلا کو کہا، ابھی پچھلے ہفتے ہی تمہیں میاں بیوی بھوکے چونٹ گھومنے چلے گئے تھے۔ میری اسی بہو نے 7 دنوں تک تمہارے گھر پر کھانا پانی، یہاں تک کہ تمہارے پیر دبانے جاتی تھی، اور تم اسے جاہل بولتی ہو؟ جاہل تو تم سب ہو جو کوئلے اور ہیرے میں فرق نہیں جانتے۔ اگر آئندہ میری بہو کے بارے میں کسی نے ایک لفظ بھی بولا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ میری بہو نہیں، میری بیٹی ہے۔ بہو سے شکلیہ لیتے ہوئے پھر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ساس نے ایک پلیٹ اٹھائی اور بھوجن پروسا اور بہو کے کمرے میں خود لے گئی۔ ساس کو بھوجن لاتے دیکھا تو بہو نے کہا، ارے ماں جی، آپ کیا کر رہی ہو؟ میں خود لے لیتی۔ ساس نے پیار سے تانا مارتے ہوئے کہا، ڈر مت، اس میں زہر نہیں ہے، مار نہیں ڈالوں گی تجھے۔ تجھے نئی ساس چاہیے ہوگی، پر مجھے ابھی بھی تو ہی میرے گھر کی بہو چاہیے۔ بہو نے اپنی ساس کو روتے ہوئے گلے سے لگا لیا۔ ساس بھی رو دی پہلی بار اور کہا، چل کھانا کھا لے، پھر مذاق کرتے ہوئے پھر میرے پیر دبانے چلے آنا، اور ایک خیال من میں مت لانا کہ ساس پیر بولتی ہے کسی دن میں اس کا گلا دبا دوں گی، کیونکہ کبھی بھی میں یہ نہیں سوچتی۔ دونوں خوب ہنسنے لگے۔ تھینک یو۔